अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल पाकिस्तानी मैम जर्मनी। अल्लाह का शुक्र है जी, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। मेरी दुआ है कि आप लोग भी जहाँ रहें हंसते मुस्कुराते शादोबाद खुशो खुरम और अपने अपने घरों में आबाद रहें। यहाँ पे जी अल्लाह ताला के नाम के साथ हम अपनी वीडियो को करते हैं आगाज़। मैंने जी आप लोगों के साथ एक बात क्लियर कर दी थी कि अगर मैंने अपनी वीडियो के अंदर ये बताया कि जर्मनी में ये प्रॉब्लम है, तो देखिए जहाँ बंदा कहीं भी रहता है हर चीज़ के दो पहलू होती हैं। एक रोशन पहलू होता है, एक तारीख पहलू होता है। मैं ये नहीं कहती कि यहाँ हर जगह प्रॉब्लम्स ही हैं, बेनिफिट भी इधर बहुत ज़्यादा है मगर प्रॉब्लम भी इधर हैं। मैं यहाँ की बुराई नहीं कर रही, मैं सिर्फ आप लोगों को यहाँ जो कुछ हम फेस करते हैं वो सिर्फ आप लोगों को दिखा रही हूँ। मेरा मकसद ये नहीं कि मैं आप लोगों को डिसहार्ट करूँ या फिर ये बताऊँ कि यहाँ बहुत ज़्यादा बुरा सलूक हो रहा है हमारे साथ। ऐसा कुछ भी नहीं है। बस ये है कि मैं आप लोगों को रियलिटी बता रही हूँ, यहाँ जो कुछ है मैं वो सारा कुछ बता रही हूँ। आप लोग मेरे चैनल पे जाके चेक करें, आपको पता चलेगा कि मैंने अगर एक वीडियो अपलोड की है ना कि यह हमारे साथ मसाइल किस तरह के हैं, तो दूसरी जगह पे दूसरी दफ़ा ही मैंने अपने वीडियो में बताया आप लोगों को कि अगर कोई बंदा यहाँ रहता है तो उसको गवर्नमेंट कितने ज़्यादा बेनिफिट्स देती हैं। मैंने सारा कुछ अपनी वीडियो में आप लोगों को बताया हुआ है। प्लीज़ आप लोग जाके देखें, सुने, फिर मेरे कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट करें कि मैं फजूल में बातें कर रही हूँ कि सही बातें कर रही हूँ। आप लोग पहले जाके देखें फिर बात करें। यहाँ पे जी फिर मैं आज आप लोग को बताती हूँ कि आज असल में ना मेरी बेटी का ना स्कूल के अंदर लंच लंच नहीं सॉरी ब्रेकफास्ट था। तो ब्रेकफास्ट के लिए जी हम जो आप लोगों को दिखा रहे थे कि वो एप्पल वगैरह थे और प्लेटें थे, वो हमने जी स्कूल लेके आने थे। और जो ब्रेकफास्ट था साथ मतलब पेरेंट्स का भी था ना, ये सुबह सुबह का टाइम था, ये तकरीबन 8 बजे का टाइम था जी। हम फिर रेडी हो के जो चीज़ें हमने लानी थी वो सारा कुछ ले आए थे और हम जी आ गए थे स्कूल की तरफ। स्कूल की तरफ आ गए थे, सुबह का टाइम था, सर्दी भी काफ़ी ज़्यादा थी, बच्चे भी तकरीबन कुछ तो आ गए थे और कुछ अभी जा रहे थे ना। हम तकरीबन लेट ही आए थे क्योंकि मैंने अपने बेटे को भी आज रेडी करना था, उसको मैं साथ लेके आई थी। वो उठ गया था तो वो कह रहा था मैंने नहीं घर रहना। वैसे भी मैंने कहा कि चलो मैंने आज लेट वापस आना है क्योंकि हमारा भी ब्रेकफास्ट था ना उधर ही। तो ऐसा आप ऐसा करो मेरे साथ ही आ जाओ क्योंकि घर में फिर इसके बाबा सोए हुए थे तो उसने अपने बाबा को ही तंग करना था, तो फिर मैं इसलिए उसको ना साथ ही ले आई थी। यहाँ पे जी फिर हम जा रहे थे उस जहाँ मेरी बेटी का वो है ना रूम, वो मुझे देखे लेने आई हुई थी कि मामा आप लोग अभी भी बाहर खड़े हैं। वहाँ तो सारे लोगों ने जगह फिर ना क्या कहते हैं जगहों पे बैठ के जगह सारी फुल हो चुकी है। तो मैंने कहा इट्स ओके, कोई बात नहीं, हम भी जाके तो जब जाएंगे तो ये जगह खुद ही दे देते हैं ना। तो यहाँ पे जी हम फिर जा रहे थे, मैंने साथ साथ आप लोगों को दिखाती जाऊँ कि ये देखो ना अपने स्कूल की जो भी इवेंट होता है ना वो यहाँ उसकी डेकोरेशन करते हैं। ये जो हिस्सा है उन्होंने सिर्फ इसीलिए रखा होता है कि जो भी इवेंट होता है जैसा कि होता है इनका हार्वेस्ट फेयरियन होती हैं या फिर इनकी ये वाइनाख वाला होता है और इनका ऊस्टर भी होता है ना, जो भी फंक्शन होता है वो यहाँ इधर उसकी डेकोरेशन करते हैं। ये एरिया उन्होंने इसीलिए रखा हुआ है ना। और मेरी बेटी भी साथ जी देख रही थी, साथ कह रही थी मामा आप मुझे भी ना मेरी भी पिक आप इधर बनाए। और साथ जी मैं यहाँ पे उन्होंने एक ना फ़ोटो एल्बम लगाया हुआ था। ये जितनी भी टीचर इधर पढ़ाती हैं ना इस स्कूल के अंदर उन सब की ये पिक्स है ना। टीचर्स जितना भी स्टाफ है टोटली जितने भी इधर एम्प्लॉय काम करते हैं ना, टीचर हैं या वैसे हेल्पर हैं वर्कर हैं कुछ भी हैं, सब की उन्होंने इधर फ़ोटो लगाई हुई थी। ये बड़ा वैसे अच्छा काम है कि बंदा पता चलता है कि यहाँ कौन कौन सी टीचर है। हालांकि उन्होंने बाद जगहों पे ये भी मेंशन किया होता है कि ये टीचर है किस क्लास को पढ़ाती है, ये टीचर किस क्लास को पढ़ाती है। ये वैसे अच्छा काम था ना। यहाँ पे जी मैं आ चुकी थी, वाकई मेरी बेटी साची कह रही थी कि मामा जगह सारी फुल है। चले जी मैं भी आके बैठ गई हूँ यहाँ पे जी। ये उसकी क्लास, ये मेरी बेटी की क्लास ही है और ये उसकी क्लास की टीचर है। वो ना कुछ पेरेंट्स को ना दे रही थी फूल वगैरह ना, वो इसलिए दे रही थी कि बास पेरेंट्स होते हैं वो आके ना क्लास में कोई भी इवेंट होता है ना तो वो हेल्प करते हैं। वो तकरीबन इनका हर एक वीक, नहीं वीक तो नहीं, हर मंथ में कोई ना कोई इवेंट होता है तो फिर वो पेरेंट्स आके हेल्प करते हैं ना इनकी।
تو شاید اسی اپریشیٹ کرنے کے لیے انہوں نے نا ان کو یہ بوکے وغیرہ دیے تھے۔ خیر انہوں نے تھوڑی دیر بات کی تھی، اس کی ٹیچر نے بات کرنے کے بعد جی پھر اس نے کوئی الوداعی بات کہی تھی کہ ہمارا سال، کیونکہ اب میری بیٹی نے چلے جانا نا اسکول سے، اس طرح کی باتیں کی تھی ایموشنل سی کہ اب میری کلاس نے یہاں سے چلے جانا ہے، تو میں بڑا اچھا میرے ان کے ساتھ ظاہر بات اٹیچمنٹ ہو جاتی ہے، اس طرح کی وہ باتیں کر رہی تھی۔ میں خود تھوڑی دیر کے لیے ایموشنل ہو گئی تھی کہ اف دیکھیں بچہ اتنی دیر تک اس کے پاس رہے تھے تو اب چھوڑ کے بچوں نے جانا ہے۔ خیر یہ قدرتی کام ہے کہ جہاں بندہ رہتا ہے وہاں سے پھر جاتا بھی ہے، چاہے وہ کلاس ہو، چاہے وہ زندگی ہو، چاہے وہ کوئی بھی کام ہو، زیادہ دیر تک کوئی بھی چیز نہیں چلتی۔ یہاں پہ جی پھر بچے اپنی ناشتے کے لیے چیزیں لے کے آ چکے تھے، اور جو ہم بھی لے کے آئے تھے نا ایپل، ہم نے بھی اس کی جو اسکول کی ٹیچر تھی اس کو دے دیے تھے نا۔ وہ زیادہ چیزیں انہوں نے ادھر نہیں تھی رکھی، بس جو ایک ایک چیز ادھر رکھی تھی، باقی چیزیں جو ہے انہوں نے اپنے کمرے میں رکھ دی تھی کہ کوئی چیز ختم ہوتی تھی تو پھر لا کے دوبارہ چیز رکھ دیتے تھے۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ یہ ساری چیزیں بچے خود ہی لے کے آئے تھے، اس میں نا ٹیچر وغیرہ کا کوئی کنٹریبیوشن نہیں تھا، بچے خود ہی لے کے آئے ہوئے تھے، جیسا کہ ہم ایپل وغیرہ لے کے آئے تھے اسی طرح دوسرے بچے بھی چیزیں لے کے آئے ہوئے تھے نا۔ یہاں پہ جی میں پھر بچوں کے لیے لے کے آئی تھی باہر سے نا، میرے بیٹا کہہ رہا تھا کہ میں نے کھانے ہیں گریپس، تو میں اس کے لیے نا گریپس لے آئی تھی۔ یہاں پہ جی گریپس لے کے واپس آئے تھے تو مجھے راستے میں یہ نظر آیا، میرا بیٹا ان چیزوں کو تنگ کر رہا تھا۔ اصل میں نا کہیں مشمل بتا کے گئی تھی کہ یہاں پہ میرا دیکھو موسیٰ نام لکھا ہوا ہے، اب وہ کہہ رہا تھا اس کو اتاریں، تو میں منع کر رہی تھی اس کو نہ اتارو، یہ اس کی ٹیچر نے لگایا ہوا ہے، تو بس اس کو یہی بات سمجھا رہی تھی نا، تو وہ کہہ رہا تھا یہ مجھے بتائیں ماما یہ کیا لکھا ہوا ہے یہ بتائیں، بس اسی طرح وہ ناشتہ وغیرہ تو اس نے کر لیا تھا مگر ویسے ہی اب کھیل رہا تھا اور ساتھ ہی باتیں کر رہا تھا۔ یہاں میری بیٹی جی اپنی فرینڈس کے ساتھ اپنی ٹیچرز کے ساتھ فوٹو بنوا رہی تھی، کیونکہ اب سارے بچے تقریباً واپس جا رہے تھے نا، سب بچے ایک دوسرے کے ساتھ نا فوٹو وغیرہ بنوا رہے تھے، کیونکہ یہ اب یہاں پہ ان بچوں کا لاسٹ ایئر تھا، اس کے بعد انہوں نے بڑے اسکول چلے جانا، تو بس سب بچے پتہ نا ہم بھی اپنے دور میں ایسے ہی کرتے تھے، ایک دوسرے کے ساتھ فوٹو وغیرہ بنواتے تھے کہ تاکہ ہمیں یاد رہ سکے۔ یہاں پہ جی میں آپ لوگ کو دکھا رہی تھی یہ بتھروئنگ ہے، آپ لوگوں کو تو پتہ ہی ہوگا یہاں پہ مرد و عورت دونوں ہی مل کے کام کرتے ہیں، تو یہاں پہ جو اسکولنگ ہاور ہوتے ہیں نا وہ 2 بجے تک ہوتے ہیں۔ اس کے بعد جی یہاں پہ بتھروئنگ ہے جہاں پہ بچے جی کھیلتے بھی ہیں پڑھتے بھی ہیں، تو یہاں 4 بجے تک یہ بتھروئنگ ہوتی ہے، آپ کی اگر دل ہو تو آپ اس کو نا بچوں کو یہاں 4 بجے تک بھی اسکول کے اندر رکھ سکتے ہیں، یہ یہاں کی ٹیچرز کی پوری ذمہ داری پہ ہوتے ہیں۔ مجھے دیجیے گا اجازت، دعا میں یاد رکھیے گا، میرا ڈھیر سارا پیار آپ لوگوں کے لیے، ملتے ہیں نیکسٹ ڈے نیکسٹ ولاگ میں۔